सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं अली आरिफ। हेडलाइंस आपने जानी। आपको बताएं कि पाक फौज में तकर्रुर तबादले। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को कोर कमांडर पेशावर तैनात कर दिया गया। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर कमांडर गुजरांवाला कोर और लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को ट्रॉमा मास्टर जनरल तैनात कर दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से। आपको बताते चलें कि पाक फौज में तकर्रुर तबादले किए गए हैं। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को कोर कमांडर पेशावर तैनात कर दिया गया है। मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। सगीर बताइएगा। ये देखिए, पाक फौज में आला सतह पर जो है वो बड़े तकर्रुर और तबादले हुए हैं, जिसमें ISI के सरबरा और डायरेक्टर जनरल फैज़ हमीद जो हैं उनको कोर कमांडर पेशावर तैनात कर दिया गया है तब्दील करके। इसके अलावा उनकी जगह दूसरा जो तबादला हुआ है लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर का हुआ है और उन्हें कमांडर गुजरांवाला कोर तैनात किया गया है, जबकि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को क्वार्टर मास्टर जनरल तैनात कर दिया गया है। जो लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद हैं उनका ताल्लुक बलोच रेजिमेंट से बताया गया है और लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद ने DGISI फ्राइज सर अंजाम दिए हैं और वो जो है वो 24वें DGISI रहे हैं। इसके अलावा लेफ्टिनेंट जनरल हमीद जो है एडजुटेंट जनरल भी फ्राइज जो है वो सर अंजाम दे चुके हैं। इसके अलावा जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो ISI में DG काउंटर इंटेलिजेंस के तौर पर भी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। इसके अलावा वो जो है वो GOC 1630 डिवीजन पनुआकल में भी तैनात रहे और उनका ताल्लुक चकवाल के हवाई इलाके लुत्फियाल से है। और लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को जून 2019 में DGISI मुकर्रर किया गया था। उन्हें अप्रैल 2019 को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की मिली थी और DGISI तैनाती से कबल वो GHQ में एडजुटेंट जनरल के ओहदे पर फाइज थे। तो ये बड़े तकर्रुर तबादले थे जो ISPR की जानिब से कंफर्म किए गए हैं। जी, बड़े तकर्रुर तबादले ISPR की जानिब से आज कंफर्म किए गए हैं। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को कोर कमांडर पेशावर तैनात कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर कमांडर गुजरांवाला कोर और लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर क्वार्टर मास्टर जनरल तैनात कर दिए गए हैं। अहम खबर अपने नाजरीन को दे रहे हैं। पाक फौज में अहम तकर्रुर तबादले किए गए हैं। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को कोर कमांडर पेशावर तैनात कर दिया गया है। हमारे नुमाइंदे सगीर चौधरी हमें अपडेट करते। सगीर, शुक्रिया आपका। और अब बात करेंगे लेजेंड अदाकार उमर शरीफ के सफ़र आखिरत के हवाले से। लेजेंड उमर शरीफ की नमाज जनाजा उमर शरीफ पाक में अदा की जाएगी। उमर शरीफ का जसद खाकी कराची के उमर शरीफ पाक पहुंचा दिया गया है, जबकि पाक में मदाहों की बड़ी तादाद जमा है। फनकार बरादरी भी बड़ी तादाद में नमाज जनाजा में शरीक होने के लिए पहुंच चुकी है। अब से कुछ ही देर बाद नमाज जनाजा अदा की जाएगी। आपको हम अपडेट कर रहे हैं। लेजेंड उमर शरीफ की नमाज जनाजा उमर शरीफ पाक में अब से कुछ ही देर बाद अदा की जाएगी। उमर शरीफ का जसद खाकी कराची के उमर शरीफ पाक क्लिफ्टन ब्लॉक 2 में पहुंचा दिया गया है, जबकि पाक में मदाहों की बड़ी तादाद जमा है। जबकि आप देख सकते हैं कि सिक्योरिटी के भी यहाँ पर सख्त इंतजामात किए गए हैं। बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड का अमला भी यहाँ पर पहले से ही मौजूद है। मौलाना बशीर फारूकी लेजेंड उमर शरीफ की नमाज जनाजा पढ़ाएंगे। इसी पर मज़ीद बात करेंगे। सैयद ज़ीशान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ीशान, बताइएगा कितनी बड़ी तादाद में आप लोगों को यहाँ पर देख रहे हैं? जी देखें, अब बहुत बड़ी तादाद में मद्दा यहाँ पर पहुँच चुके हैं। जनाजा भी अब से कुछ देर पहले जनाजागाह में पहुँच चुका है। इस वक्त जनाजे की जो एम्बुलेंस लेकर जनाजा आई है उसे जो है वो जनाजे के मुकाम तक पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। बार बार ऐलानात किए जा रहे हैं क्योंकि रश बहुत ज़्यादा है, लिहाजा लोगों से अपील की जा रही है कि वो एम्बुलेंस को जगह दें ताकि लोग मैयत जो है वो टेंट तक पहुँच सके, जो कि नमाज जनाजा के लिए यहाँ पर लगाया गया है। उमर शरीफ के अजीज अकरबा की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो भी यहाँ पहुंची है। इसके अलावा उनके मद्दाहों की एक बहुत बड़ी तादाद है। सियासी जमातों के रहनुमा हैं। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल जो है वो अब से कुछ देर पहले PTI रहनुमा खुर्रम शेख जमान और जमाल अहमद के साथ यहाँ पर पहुंचे हैं। इसके अलावा डॉक्टर फारूक सत्तार जो है वो यहाँ पर पहुंचे हैं। उमर शरीफ के साथ काम करने वाले साथी आर्टिस्ट जो हैं न सिर्फ कराची बल्कि लाहौर से सुहेल अहमद अजीजी, रैम्बो और दीगर जो सऊद हैं वो भी यहाँ पर पहुंचे हैं। इसके अलावा जो उनके साथ स्टेज के आर्टिस्ट हैं, जो स्टेज की फनकार बरादरी है उसके ताल्लुक रखने वाले बहुत सारे अफराद जो है वो यहाँ पर पहुंचे हैं। इस वक्त जो है वो सफ़बंदी का अमल जो है वो जारी है। एम्बुलेंस को जो है वो अपने मुकाम पर पहुंचा दिया गया है और अब
जो मुकर्रीन है वो यहाँ पर सफ बंदी के लिए अपील कर रहे हैं लोगों से कि लोग जो हैं वो मुनज़्ज़म तरीके से सफ बंदी करें ताकि नमाज जनाजा जो है वो अदा की जा सके। जी ठीक है ज़ीशान, अपने नाज़रीन को हम अपडेट करते चलेंगे। मनाज़र भी आप देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में वहाँ पर इस वक्त जो उमर शरीफ के मद्दाह हैं, उनके चाहने वाले, वो भी मौजूद हैं अजीज़ व अक़ारिब के अलावा, जबकि सियासी और समाजी शख्सियात भी बड़ी तादाद में पहुँची हैं। फ़नकार बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं वो भी बड़ी तादाद में पहुँचे हैं। क्लिफ्टन ब्लॉक 2 उमर शरीफ पार्क में अब से कुछ ही लम्हों बाद उमर शरीफ लेजेंड की नमाज जनाजा अदा की जाएगी। उमर शरीफ का सफ़र आखिरत उनकी रहाइश का गुलशन इकबाल पार्क से अब से कुछ ही देर कबल हमने देखा था कि उनकी मैयत को जसद खाकी को रवाना किया गया था। क्लिफ्टन ब्लॉक 2 में उमर शरीफ पार्क में उनकी नमाज जनाजा अब से कुछ ही देर बाद अदा की जाएगी। मौलाना बशीर फ़ारूकी उनकी नमाज जनाजा पढ़ाएंगे। हमारे नुमाइंदे सैयद ज़ीशान हमारे साथ ही मौजूद हैं। ज़ीशान बताएगा, यकीनन यहाँ पर सिक्योरिटी के भी आज खासे कड़े इंतजाम किए गए होंगे। जी बिल्कुल, हर तरह के इंतजाम जो हैं वो काफ़ी पहले ही मुकम्मल कर लिए गए थे। इंतजाम को अपनी शक्ल जो है वो 2-3 घंटे पहले ही दे दी गई थी। 3 बजे जो है वो नमाज जनाजा का वक्त मुकर्रर किया गया था। तकरीबन 2:15 बजे गुलशन इकबाल में वाक़ उमर शरीफ की रिहाइशगाह से एम्बुलेंस उनका जज्बे खाकी लेकर निकली है और शाहराह फैसल के रास्ते से तकरीबन यहाँ तक पहुँचने में उसे पौना घंटा लगा है। 3:05 पर एम्बुलेंस जो है वो उमर शरीफ पार्क क्लिफ्टन ब्लॉक 2 के अंदर दाखिल हुई है। उससे कुछ ही देर पहले गवर्नर इमरान इस्माइल भी यहाँ पर पहुँच चुके थे। इसके अलावा उमर शरीफ के साथ काम करने वाले स्टेज आर्टिस्टों की एक बहुत बड़ी तादाद है जो कि तकरीबन 1 घंटे पहले ही यहाँ पर पहुँच चुकी थी। सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं उनकी भी यहाँ पर आमद हो चुकी है और उमर शरीफ के मद्दाह जो हैं वो भी बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। अब मेरे सामने जो मनाजिर हैं, बड़ी तादाद में लोग जो यहाँ पर पहुँचे हैं वो अब सफ बंदी कर रहे हैं। स्टेज से बार बार ऐलान किया जा रहा है कि यहाँ पर सफ बंदी जो है मुनज़्ज़म तरीके से जल्द कर ली जाए ताकि मैयत को नमाज जनाज़े के बाद जो है वो तक़सीम के लिए अब्दुल्ला शाह गाज़ी मज़ार रवाना किया जा सके, जो कि यहाँ पर तकरीबन 1.5 किलोमीटर के फासले पर है, जहाँ पर उमर शरीफ साहब की तक़सीम जो है वो लियाकत कंपाउंड जो कि मुत्तसिल है अब्दुल्ला शाह गाज़ी मज़ार से, वहाँ पर की जाएगी। जी ठीक है ज़ीशान, आप हमारे साथ ही रहेगा। अब से कुछ ही लम्हों बाद यहाँ पर क्लिफ्टन ब्लॉक 2 उमर शरीफ पार्क में उमर शरीफ की नमाज जनाजा अदा की जाएगी, जिसके बाद उनका जसद खाकी जो है उसे मुंतकिल किया जाएगा हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी के मज़ार के हाथे में और वहीं पर उनकी तदफीन की जाएगी। हमारे नुमाइंदे सैयद ज़ीशान हमारे साथ ही मौजूद हैं। ज़ीशान बताइएगा, आप बता रहे थे कि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब भी यहाँ पर पहुँचे हैं। इसके अलावा कौन कौन सी शख्सियात हैं जो कि नमाज जनाजा में शिरकत के लिए पहुँची हैं? जी देखिए, मुख्तलिफ सियासी जमातों में गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल के अलावा जो PTI के MLA हैं जमाल, इसके अलावा PTI रहनुमा हैं खुर्रम शेर रहमान, वो यहाँ पर पहुँचे हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के डॉक्टर फारूक सत्तार हैं, वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सईद गनी, वक़ार मेहदी और एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब जो है वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। इसके अलावा जो मुख्तलिफ सियासी पार्टियाँ हैं उनके जो इलाकाई नुमाइंदे हैं वो यहाँ पर बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इसके अलावा सबसे बड़ी तादाद जो है वो उमर शरीफ के मद्दाहों की है। तमाम रंग व नस्ल के लोग यहाँ पर मौजूद हैं जो उमर शरीफ के फन के मद्दाह थे, वो यहाँ पर नमाज जनाजा में शिरकत के लिए उमर शरीफ पार्क पहुँचे हैं। इसके अलावा जो हमायतीन शहर हैं, साजिद बरादरी के अफराद हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं। इसके अलावा स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं। यहाँ पर हमें ओलंपियन इस्लाउद्दीन भी दिखाई दिए, वो भी नमाज जनाजा में शिरकत करने के लिए पहुँचे हैं। इसके अलावा लाहौर से सुहेल अहमद अजीज़ी और जॉन रैम्बो सऊद, ये लोग यहाँ पर पहुँचे हैं अपने साथी फनकार की नमाज जनाजा में शरीक होने के लिए। इसके अलावा बहुत बड़ी तादाद उन स्टेज जूनियर आर्टिस्टों की है जो कि उमर शरीफ साहब के साथ मुख्तलिफ स्टेज के अंदर काम करते रहे हैं। जो स्टेज के प्रोड्यूसर्स हैं, जो अमला है, वो यहाँ पर एक बहुत बड़ी तादाद के अंदर पहुँचा है। इस वक्त जो है वो सूरत हाल के सामने जो है वो सफ बंदी का अमल जो है वो किया जा रहा है, मगर इसके अंदर कुछ मुश्किलात भी पेश आ रही हैं कि रश बहुत ज़्यादा है जनाजे के अंदर। लोग अब भी जो है वो जनाजागाह के अंदर दाखिल हो रहे हैं और सफ़ों में पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। बार बार जो है वो इंतज़ामिया ऐलान कर रही है कि सफ बंदी का अमल जल्दी मुकम्मल किया जाए, क्योंकि जनाजा यहाँ पर 3:05 पर गेट के अंदर दाखिल हो चुकी थी एम्बुलेंस, मगर अब तकरीबन जो है वो 20 मिनट होने वाले हैं, मगर अब तक जो है वो लोगों की रश की वजह से सफ बंदी का अमल जो है वो थोड़ा सा ताख़ीर का शिकार हमें दिखाई दे रहा है। मगर बहरहाल अब सफ बंदी जो है वो काफ़ी हद तक कर ली गई है। जो पहले की 2 सफ़ें हैं जनाजे के फौरन बाद जहाँ पर एम्बुलेंस खड़ी की गई है जिसके अंदर जनाजा मौजूद है उमर शरीफ साहब का,
تو وہاں پر جو ہے وہ پہلی جگہ جو ہے وہ عمائدین شہر کے علاوہ جو عمر شریف صاحب کے رشتے دار ہیں، ان کے بیٹے ہیں اور دیگر جو عزیز و اقربا ہیں ان کے لیے مختص کی گئی ہے۔ تو وہاں سے لوگوں کو جو ہے وہ تیسری صف میں منتقل کیا گیا ہے تاکہ عمائدین شہر اور عمر شریف صاحب کے جو عزیز و اقربا ہیں وہ پہلی صف میں یا دوسری صف میں نماز جنازہ کی ادائیگی کر سکیں۔ اس کے بعد اب سے کچھ دیر کے بعد نماز جنازہ جو ہے وہ مولانا بشیر فاروقی کی اقتداء کے اندر ادا کر دی جائے گی، اور اس کے بعد عمر شریف صاحب کے جنازے کو یہاں سے جو ہے وہ ایک کاروان کی شکل میں، کیونکہ بہت ساری گاڑیاں دیگر ایمبولینسز بھی ہمراہ ہیں، بہت ساری گاڑیاں ہیں یہاں پر ہمراہ ہیں، تو پورا ایک قافلہ جو کہ گلشن اقبال میں واقع ان کے گھر سے یہاں تک پہنچا ہے۔ اب یہاں سے تقریباً 1.5-2 کلومیٹر کا فاصلہ ہے عبداللہ شاہ غازی مزار کا، اور وہاں پر اس کے احاطے میں ان کی قبر جو ہے وہ پہلے ہی تیار کر لی گئی ہے۔ اب یہاں سے جنازہ جو روانہ ہوگا تو اس کے بعد وہاں پر ان کی تدفین جو ہے وہ لیاقت کمپاؤنڈ متصل عبداللہ شاہ غازی مزار کی جائے گی۔ جی، عبداللہ شاہ غازی مزار لیاقت کمپاؤنڈ کے احاطے میں ان کی تدفین کی جائے گی۔ مولانا بشیر فاروقی اب سے کچھ ہی لمحوں بعد لیجنڈ اداکار عمر شریف کی نماز جنازہ پڑھائیں گے۔ کلفٹن بلاک 2 عمر شریف پارک میں ان کی نماز جنازہ اب سے کچھ ہی لمحوں بعد ادا کی جائے گی۔ اس وقت صف بندی کا عمل جاری ہے اور کچھ ہی لمحوں بعد ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ آپ کو بتا چلیں کہ گزشتہ روز جرمنی میں بھی ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی تھی، جس کے بعد ان کا جسد خاکی قومی پرچم میں لپیٹ کر پاکستان کے لیے روانہ کیا گیا تھا، اور آج صبح ان کا جسد خاکی کراچی پہنچا، جس کے بعد انہیں سردخانے منتقل کیا گیا تھا سوراخ گوٹ، جس کے بعد ان کی میت کو ان کی رہائش گاہ گلشن اقبال میں منتقل کیا گیا، جہاں پر ان کے چاہنے والوں نے، ان کے عزیز و اقارب نے ان کا آخری دیدار کیا، اور اس وقت ان کی جو میت ہے وہ موجود ہے عمر شریف پارک کلفٹن بلاک 2 میں، جہاں پر اب سے کچھ ہی لمحوں بعد ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ مولانا بشیر فاروقی ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے۔ جبکہ آپ جو دوسری طرف مناظر دیکھ سکتے ہیں، حضرت عبداللہ شاہ غازی مزار کے احاطے کے یہ مناظر ہیں، جہاں پر خواہش تھی لیجنڈ فنکار اداکار عمر شریف کی کہ ان کی تدفین حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں کی جائے، تو ان کی اس خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے اس جگہ کا تعین کیا گیا، اور یہاں پر تمام تیاریاں مکمل ہیں۔ جیسے ہی نماز جنازہ پڑھائی جائے گی، تقریباً 1.5 سے 2 کلومیٹر کا فاصلہ ہے کلفٹن بلاک 2 کے اس پارک سے حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کا، اور وہاں پر جو ہے ان کی تدفین کی جائے گی۔ عمر شریف کا سفر آخرت اس حوالے سے ان کی جو نماز جنازہ ہے اب سے کچھ ہی لمحوں بعد کلفٹن بلاک 2 عمر شریف پارک میں ادا کی جائے گی۔ براہ راست مناظر اس وقت آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ صف بندی کا عمل تقریباً مکمل ہو چکا ہے، اور کچھ ہی لمحوں میں مولانا بشیر فاروقی ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے۔ آپ کو بتا چلیں کہ عزیز و اقارب سمیت ان کے مداح بڑی تعداد میں اس وقت ان کی نماز جنازہ میں شرکت کے لیے پہنچے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد یہاں پر پہنچی ہے۔ فنکار برادری جو ہے وہ بھی بڑی تعداد میں یہاں پر پہنچی ہے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل سمیت بیرسٹر مرتضی وہاب بھی اس وقت کلفٹن بلاک 2 کے عمر شریف پارک میں ہی موجود ہیں، نماز جنازہ میں شرکت کے لیے یہاں پر پہنچے ہیں۔ صف بندی کا عمل تقریباً مکمل ہو چکا ہے، اور اب سے کچھ ہی لمحوں بعد لیجنڈ فنکار اداکار عمر شریف کی نماز جنازہ ادا کر دی جائے گی۔ ایک بار پھر آپ کو براہ راست لیے چلیں گے عمر شریف پارک کلفٹن بلاک 2، جہاں پر لیجنڈ فنکار اداکار عمر شریف کی نماز جنازہ اب سے کچھ ہی لمحوں بعد ادا کی جائے گی۔ مولانا بشیر فاروقی ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے۔ صف بندی کا عمل مکمل ہو چکا ہے، کچھ ہی لمحوں میں لیجنڈ فنکار عمر شریف کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ مولانا بشیر فاروقی نماز جنازہ پڑھائیں گے، اور جیسے ہی نماز جنازہ یہاں پر ہوگی اس کے بعد تقریباً 1.5 سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر حضرت عبداللہ شاہ غازی کا مزار ہے، یہاں سے جہاں پر ان کو لے جایا جائے گا، ان کی تدفین وہیں پر کی جائے گی، اور وہاں پر تمام تر انتظامات جو ہیں وہ مکمل کر لیے گئے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ سخت پروٹوکول میں ضیاء الدین روڈ سے ہوتا ہوئے ان کا جسد خاکی کو عبداللہ شاہ غازی مزار پر لے جایا جائے گا، اور وہیں پر ان کی تدفین کی جائے گی۔ عمر شریف کی خواہش تھی کہ ان کی تدفین جو ہے وہ حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں ہو، اور اسی خواہش کے مد نظر تمام تر انتظامات مکمل کیے گئے، اور اب سے کچھ ہی لمحوں میں ان کی نماز جنازہ عمر شریف پارک کلفٹن بلاک 2 میں ادا کی جائے گی۔ صف بندی کا عمل مکمل ہو چکا ہے، مولانا بشیر فاروقی ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے۔
لیجنڈ فنکار عمر شریف کا سفر آخرت۔ عمر شریف کی نماز جنازہ اب سے کچھ ہی لمحوں میں ادا کی جائے گی۔ بڑی تعداد میں عزیز و اقارب اور ان کے چاہنے والے اس وقت یہاں پر موجود ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جماعت اللہ اکبر۔ بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك الله أكبر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر لحينا اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله کامیڈی کنگ عمر شریف کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے۔ مولانا بشیر فاروقی نے نماز جنازہ پڑھائی اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی تعداد میں یہاں پر سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل بھی نماز جنازہ میں موجود تھے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اللہم انی اسألک باسمک الأعظم ورضوانک الأکبر اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث اللہم انا نسألک ایمانا کاملا ویقینا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاکرا ورزقا حلالا طیبا ولسانا صادقا وقلبا سلیما والشفاء من كل داء وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت مغفرة ورحمة بعد الموت مغفرة ورحمة بعد الموت مغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ ہمارے بھائی عمر شریف کی اے اللہ قبر کی منزل آسان فرما، قبر کی منزل آسان فرما، قبر کی منزل آسان فرما۔ ابھی تھوڑی دیر بعد ان کے پاس نکیرین علیہ السلام آئیں گے
انہیں سوالات کے جوابات دینے میں کامیڈی کنگ عمر شریف کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے۔ اس وقت مولانا بشیر فاروقی دعا کرا رہے ہیں۔ اب سے کچھ ہی لمحوں میں ان کے جسد خاکی کو، ان کی میت کو حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں تدفین کے لیے لے جایا جائے گا۔ بخشش فرما دے، انہیں اپنے پیارے حبیب کی شفاعت نصیب فرما، ان کے تمام محبت کرنے والے اور بالخصوص ان کی اولاد کو صبر جمیل عطا فرما اور صبر جمیل پر اجر عظیم عطا فرما۔ یا اللہ جتنے محبین آئے ہیں سب کا جنازہ پڑھنا قبول فرما۔ جتنے رضاکار یہاں پر کام کر رہے ہیں، سیلانی ہو یا دعوت اسلامی ہو یا ایڈی فاؤنڈیشن ہو، ان سب کی خدمت کو بھی قبول فرما لے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ لیجنڈ فنکار عمر شریف کی نماز جنازہ عمر شریف پارک لیفٹن بلاک 2 کراچی میں ادا کر دی گئی ہے، اور اب سے کچھ ہی لمحوں بعد ان کی میت کو حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کی جانب لے جایا جائے گا۔ ضیاء الدین روڈ پر پروٹوکول لگا کر تمام راستوں کو بند کیا جائے گا، اور ان کی میت کو ادھر ایمبولنس کے ذریعے حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار تک لے جایا جائے گا، جس کے احاطے میں ان کی تدفین کی جائے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ لیجنڈ اداکار، لیجنڈ فنکار عمر شریف کی یہ خواہش تھی کہ ان کی تدفین حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں ہو۔ ہمارے نمائندے سید ذیشان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سید ذیشان بتائیے گا، نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے، دعا بھی پڑھا دی گئی، اب عبداللہ شاہ غازی کے مزار کی جانب لے جایا جائے گا، کتنا فاصلہ ہے اور کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ جی دیکھیں، اب سے کچھ دیر پہلے عمر شریف کی نماز جنازہ مولانا بشیر فاروقی کی ابتدا میں ادا کر دی گئی ہے، اور اب جنازے کو جو ہے وہ عبداللہ شاہ غازی مزار تدفین کے لیے لے جایا جائے گا، جو کہ یہاں سے تقریباً 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ جب میت گھر سے روانہ ہوئی تھی دکن اقبال سے، تو اس کے بعد جو ہم نے یہی صورتحال دیکھی کہ پورا راستہ جو ہے وہ عمر شریف کی جو ایمبولینس کی میت لے کے آ رہی تھی، اس کو پروٹوکول دیا گیا، اور راستہ شارع فیصل احمدی خان روڈ سے ہوتے ہوئے عمر شریف کی میت یہاں پر پہنچی تھی، اور یہاں سے جو جسد خاکی جو ہے ان کا پہنچایا جائے گا عبداللہ شاہ غازی مزار، تو اس کے لیے بھی پولیس کی سیکورٹی اور ٹریفک پولیس کا جو اسکواڈ ہے۔ ٹھیک ہے ذیشان، اس حوالے سے مزید بھی ہم آپ سے اپڈیٹس لیتے رہیں گے۔ فی الوقت آپ کا بہت شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان سے آرمی چیف کی ملاقات ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف نے کور کمانڈرز کانفرنس اور دیگر معاملات پر وزیر اعظم کو بریف کیا۔ ملاقات کے حوالے سے مزید جانیں گے، اسلام آباد سے ہمارے نمائندے اویس کیانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اویس، اس ملاقات کا حوال بتائیے گا۔ جی بالکل، ہمارے اویس سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان سے آرمی چیف کی اہم ملاقات ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ آرمی چیف نے کور کمانڈرز کانفرنس اور دیگر معاملات پر وزیر اعظم کو بریف کیا ہے۔ اویس کیانی سے ہمارا رابطہ بحال ہوا ہے۔ اویس بتائیے گا۔ دیکھیں، ہمارے معتبر ذرائع میں بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم ہاؤس میں یہ اہم ترین ملاقات ہوئی ہے، اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اس حوالے سے بتایا ہے کہ عسکری جو تیاریوں کے حوالے سے اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے حوالے سے پاک فوج کی وزیر اعظم کو آگاہ کیا ہے، کور کمانڈر کانفرنس میں ہونے والے اہم ترین فیصلوں کے حوالے سے آگاہ کیا ہے، اور ہمارے معتبر ذرائع یہی بتا رہے ہیں کہ نائب جی ISI کے معاملے پر بھی مشاورت ہوئی ہے۔ 20 منٹ تک کی ملاقات جو ہے وہ جاری رہی PM ہاؤس میں، اور اس میں جو ہے نہایت ہی اہم جو ہے ڈسکشن ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے اویس، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ وزیر اعظم سے DG ISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی الوداعی ملاقات ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں وزیر اعظم نے DG ISI کی خدمات کو سراہتے ہوئے ان کی نئی پوسٹنگ پر نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ اویس، اس ملاقات کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل جی، DG ISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی الوداعی ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم عمران خان سے، اور یہ ملاقات بھی PM ہاؤس میں ہوئی ہے۔ جو DG ISI کی خدمات کی جو ہے وہ تعریف کی گئی ہے۔ 2.25 سال کے جو ان کا جو ٹینیور رہا ہے اس پر جو ہے وزیر اعظم عمران خان نے ان کی جو پرفارمنس ہے ان کو جو ہے وہ سراہا ہے، اور وزیر اعظم نے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی نئی پوسٹنگ پر نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا ہے۔ ٹھیک ہے اویس کیانی، آپ نے اپڈیٹ کیا، بہت شکریہ آپ کا۔
आपको बताएं कि फैयाजुल हसन चौहान को तर्जुमान हुकूमत के ओहदे से हटा दिया गया है। हुकूमत ने हसन खावर को हुकूमत पंजाब का तर्जुमान मुकर्रर कर दिया है। हसन खावर की तकर्री का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। फैयाजुल हसन चौहान को तर्जुमान हुकूमत के ओहदे से हटा दिया गया है। मज़ीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे वसीम अहमद हमारे साथ मौजूद है। वसीम, एक बार फिर फैयाजुल हसन चौहान को तर्जुमान पंजाब हुकूमत के ओहदे से हटा दिया गया है, इसकी कोई वजह सामने आ पाई है? जी, एक मरतबा फिर फैजुल हसन चौहान को ओहदे से हटा दिया गया, लेकिन इस मरतबा भी फैजुल हसन चौहान को इस बात का इल्म नहीं है कि वो अब हुकूमत पंजाब के तर्जुमान नहीं रहे। उन्होंने गवर्नर हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुझे इस बात का इल्म नहीं है, लेकिन अगर हुकूमत पंजाब ने, वज़ीर पंजाब ने यह फैसला किया है तो शायद इस वजह से किया होगा कि मैं ठीक अंदाज में, बेहतर अंदाज में हुकूमत पंजाब की तर्जुमानी नहीं कर सका। लेकिन इस ठीक है, बहुत शुक्रिया वसीम, आपने अपडेट किया। साल 2021 के लिए केमिस्ट्री के नोबेल इनाम का ऐलान कर दिया गया। रवां बरस 2 साइंसदानों को मुश्तरका तौर पर नोबेल इनाम से नवाजा गया। जर्मनी के बेंजामिन लिस्ट और अमेरिका के डेविड मैकमिलन गैर मुतनासिब कीमियाई अमल को ऑर्गेनिक अमल से तेज़ करने का तरीका ईजाद करने पर नोबेल इनाम के हकदार करार पाए हैं। अहम खबरें आपने जानी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।